बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। DGSPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने सुनी। उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस पर इस वीडियो में बात करेंगे। उनका ये कहना है, प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मकसद कि जो साल खत्म हुआ है और अब जो साल है, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के अंडर क्लैरिटी है। और फिर उन्होंने बताया कि क्लैरिटी किन किन हवालों से है और क्या होने जा रहा है। मेरा टेक क्या है कि मैं इस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस से क्या समझता हूं, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मतलब क्या है, आगे क्या होने जा रहा है, व्हाट टू एक्सपेक्ट फ्रॉम दिस प्रेस कॉन्फ्रेंस इन मंथ्स टू कम। तो ये अब समझना चाहिए। सवालात भी हो गए, उन्होंने कुछ बातें बता दी, कुछ इल्जामात अहमद शरीफ चौधरी साहब ने लगा दिए। और सबसे पहले चौधरी साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत है और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जहां हुकूमत है सूबा, वहां की सूरत हाल को तशवीश की वजह भी बताया और वहां पर उन पर तनकीद भी की। लेकिन इन तमाम चीजों से पहले ये वीडियो मैं आपको दिखा दूं। आजकल मैं अपनी वीडियो उस तरह से प्रोड्यूस नहीं कर रहा, तो मैं वीडियो आपको प्ले करके दिखा देता हूं। अडयाला के बाहर जो हुआ है वो देखिए। सबसे पहले ये अडयाला के बाहर का मंजर है। ये खवातीन बैठी कुरान पढ़ रही हैं और यहां पर अचानक पानी छोड़ दिया गया। जब पानी छोड़ा गया तो फिर इन खवातीन को फौरी तौर पर, आप देख सकते हैं इनके हाथों में सिपारे हैं और ये यासीन पढ़ रही थी, इनको उठना पड़ा और ये यहां से उठी क्योंकि यहां गंदा पानी आ गया और ये रोक दिया गया जो इनका एहतजाज का सिलसिला था। एहतजाज है अडयाला के बाहर, मंगल का दिन है। ये खवातीन अलीमा खान साहिबा, नौरीन खान साहिबा, उज़मा खान साहिबा, ये इनके साथ आई हुई हैं कि हमें इमरान खान से मुलाकात करने दी जाए। मुलाकात करने नहीं दी जा रही, तरीका बहुत बुरा है। बात यह है कि ये एहतजाज ही कर सकती हैं जिसकी आइन में इजाजत है। DGSPR साहब आज आइन ही बता रहे थे, तो ना इन्होंने कोई नुकसान किया, ना गुज़श्ता तमाम अरसे में जहां ये लोग इमरान खान से मुलाकात के लिए आते हैं कुछ हुआ। इनके खिलाफ हुआ है। वाटर कैनन का इस्तेमाल, लाठी का इस्तेमाल, आंसू गैस का इस्तेमाल इनके खिलाफ हुआ है। अंडा मारना, सहाफी छोड़कर बदतमीजी करना इनकी जानिब से नहीं हुआ अडयाला के बाहर। तो अब एक बार फिर ये सिलसिला था, बहुत ही बुरा था, बहुत बुरा था। इन लोगों को 2-2 किलोमीटर दूर रोक दिया जाता है और जब मुलाकातें चल रही थी तब भी रोक दिया जाता था कि आप पैदल आओ, ये होता था। और जिनकी मुलाकात करवानी हो उनको अंदर लेकर जाया जाता है। तो ये अडयाला के बाहर सूरत हाल है, विच इज बैड। ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब कर रही है, मरकज की गवर्नमेंट कर रही है, या तर्जुमान सहाफी खुद अपने मुंह से कहते हैं एस्टैब्लिशमेंट कर रही है। जो भी कर रहा है अच्छा नहीं है। DGSPR साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह बताया कि 3 सूबे क्या कर रहे हैं और उन्होंने यह बताया कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत, उसके वुज़रा इंटरनल फैसिलिटेटर्स हैं दहशतगर्दी के। उन्होंने जो जुमला इस्तेमाल किया, ये कहा, यानी मरियम नवाज का बयान चलाया, मुराद अली शाह साहब का बयान चलाया, उनके साथ सरफराज बुगटी साहब का बयान चलाया और उसके दरमियान में उन्होंने कहा वेदर इट इज पंजाब, वेदर इट इज सिंध, वेदर इट इज बलूचिस्तान, क्लैरिटी है कि दहशतगर्दी के नासूर से निपटना है। कैसे निपटना है? KP के बारे में उन्होंने बाकायदा लिखा हुआ था। ऊपर एक बड़ा सा रेक्टेंगल था, उसके अंदर इंटरनल फैसिलिटेटर्स और अंदरूनी सहूलतकार दहशतगर्दों की। किसको कहा? उन्होंने फिर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के लोगों का रद्द अमल सुनवाया। सुहेल आफरीदी साहब की गुफ्तगू सुनवाई, जिसमें सुहेल आफरीदी साहब कहते हैं कि ये दहशतगर्दी अफगानिस्तान से बाकी मुल्कों में क्यों नहीं हो रही। DGSPR साहब ने कहा कि कई मुमालिक हैं जहां प्रॉब्लम्स हैं। फिर इकबाल आफरीदी साहब का बयान सुनवाया कि मादनियात और डॉलरों के लिए गई है फौज खैबर पख्तूनख्वा में। और फिर उन्होंने इन लोगों के साथ साथ शफी जान साहब का भी बयान सुनवाया और इमरान खान साहब का ट्वीट प्ले किया, ANP की बात की और शफी जान साहब के साथ साथ सुहेल आफरीदी साहब का एक बयान और सुनवाया जिसमें वो कह रहे थे कि मस्जिदों में कुत्ते बांधे जाते हैं। ये दोबारा बात हुई। DGSPR साहब ने ये तमाम बातें की और कहा ये जो हुकूमत है, इनके सूबे में आप नंबर देखिए। वो जो नंबर बताए जा रहे थे कि कितनी बड़ी तादाद में दहशतगर्दी के वाकयात हुए हैं, तो वो बताते उन्होंने कहा कि 2021 से ऐसे ऊपर गया ग्राफ। तो उन्होंने कहा कि पहले 2021 में
एक दहशत गर्द को मारा जाता था, 3 शहादतें होती थी सिक्योरिटी अहलकारों की। और फिर 2022 में भी नंबर हमारे लिए कंसर्न का था, अब भी हमारे लिए कंसर्न का है। अगर आज 2 दहशतगर्द मारे जाते हैं, 1 शहादत होती है, तो बात यह है कि आज तकरीबन 2025 में 2500 दहशतगर्द मारे गए हैं और 1200 1250 शहादतें हुई हैं। तो 2 दहशतगर्द 1 शहादत, बट शहादतों का नंबर, दहशतगर्दों के मारे जाने का नंबर और इंसिडेंट्स का नंबर, दहशतगर्दी के वाकयात, ये बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं। तो ये अपने अंदर एक कंसर्न की बात है कि दहशतगर्दी के वाकयात बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं और इतने वाकयात नहीं होने चाहिए। जब हमें इतनी बड़ी तादाद में दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल करने का अल्हम्दुलिल्लाह मौका मिल रहा है, तो फिर इतनी बड़ी तादाद में दहशतगर्दी के वाकयात नहीं होने चाहिए। डीजीएसपी ने इसकी वजह यह बताई कि अब इन दहशतगर्दों को, जो टीटीपी के दहशतगर्द हैं, फितनतुल हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान से सपोर्ट मिलती है, फितना अल खवारिज है, अफगानिस्तान से सपोर्ट मिलती है, दहशतगर्दों का बाप है अफगान तालिबान। ये डीजीएसपीआर साहब ने बात की। अब उन्होंने साथ में पाकिस्तान में इंटरनल फैसिलिटेटर्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को करार दिया और साथ में उन्होंने कहा बारीक वारदात ये मौजूद है, जो बारीक वारदात डालते हैं, इनको सपोर्ट करते हैं। ईमान मजारी साहिबा की डीजीएसपीआर साहब ने बात की और जब ईमान मजारी साहिबा की बात की और कहा कि वो इन दहशतगर्दों को अपने ट्विटर के जरिए सपोर्ट करती हैं, तो और खुद को ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट कहलाती हैं या कहलवाती हैं, तो इस पर ईमान मजारी साहिबा ने आकर उनको जवाब दिया। उन्होंने कहा अपनी वारदात, अवाम पर वारदात कौन डालता है ये सबको पता है, इसलिए बेचारे हर महीने, फिर आगे उन्होंने लिखा है, रोते धोते प्रेस कॉन्फ्रेंस करने पर मजबूर होते हैं। तरस आने लगा इनकी जहनियत पर। मासूफ ने नेशनल मीडिया पर हमारे टैक्सेस पर, फिर आगे ईमान मजारी साहिबा ने लिखा है, पलने का लिहाज किए बगैर बहुत सख्त जबान में जवाब दिया है। एक शहरी पर इतने संगीन इल्जाम लगाए, किसने इंसाफ को इख्तियार दिया? इनका हलफ आईन में दिया गया है और यह प्रेस कॉन्फ्रेंस पहली नहीं है जहां मासूफ ने खुलेआम अपने हलफ की खिलाफ वर्जी की है। इतने सच्चे हैं हमारे बहादुर मुहाफिज साहब, तो अवाम को जवाब दें कि असल में बाहर से डोरियां किसकी चलती हैं। वो कह रहे थे डोरियां इनकी कौन हिलाता है, ईमान मजारी के लिए कह रहे थे। फिर उन्होंने कहा जजीरे किसने खरीदे, पापा जॉन्स किसको कहा गया, सर्विस के बाद बैरून मुल्क अय्याशियां किसने की, 1948 से 2010 तक किसने अमेरिका से 21.3 बिलियन डॉलर वसूल किए, अपने शहरियों को डॉलर्स के एवज किसने बेचा, एक प्रोफेसर को उनके घर से जबरी तौर पर लापता करके तहवील में ही उसे दहशतगर्द बनाकर जबरदस्ती वीडियोस किसने बनवाई और क्यों मीडिया पर बातें करनी हैं, आइन की धज्जियां उड़ानी है तो जवाब भी देना सीखना होगा। इधर सियासतदान से लेकर वकील जवाब दे है, तो साहब अपने आप को मुकद्दस गाए ना समझें, इनको अब बड़ा हो जाना चाहिए। ये ईमान मजारी साहिबा का जवाब था, खासा सख्त था। डीजीएसपीआर साहब ने जो बातें की उस पर उन्होंने जवाब दिया, क्योंकि डीजीएसपीआर साहब ने उन पे इल्जामात लगाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत पे, सूबाई हुकूमत पे इल्जाम लगा, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जवाब दिया, वही मुतनफ्फिर जंगी माइंडसेट और रऊनत भरा अंदाज गुफ्तगू। डीजीएसपीआर एक बार फिर उस सूबे के वजीर आला पर हमला आवर हुए जिसने दहशतगर्दी के खिलाफ सबसे ज्यादा जानी और माली नुकसान कुर्बानियां दी हैं। जिस तहरीक इंसाफ के हवाले से इबहम पैदा करने की कोशिश की गई, उसी तहरीक इंसाफ के दौर में पाकिस्तान दहशतगर्दी इंडेक्स में 4 दर्जे बेहतरी के साथ 9वें नंबर पर चला गया था। गुज़श्ता 3.5 साल में पाकिस्तान आलमी दहशतगर्दी इंडेक्स में 9वें नंबर से गिरकर दूसरे नंबर पर आ चुका है। बर्किना फासो के बाद हमारा नंबर है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का ताल्लुक सूबे के उन अजला से है जहां हर घर से जनाजे उठाए गए हैं। क्या दहशतगर्दी के खिलाफ इस जंग में शहादतें पाने वाले खैबर पख्तूनख्वा के ये सिविलियन इस कौम के शहीद नहीं? आखिर कोलैटरल डैमेज पर इतनी पर्दादारी क्यों? ये भी कहा गया। डीजीएसपीआर ने सिविलियन शहदा के वारिसीन सूबाई वज़रा पर ठट्टा उड़ाया। क्या कोई दूसरा सरकारी मुलाजिम यूं उनके इदारे की किसी शहीद के बारे में ऐसी गुफ्तगू कर सकता है? क्या इस मुल्क में जान कीमती सिर्फ एक इदारे की है? क्या इस मुल्क में इज्जत सिर्फ एक इदारे की है? क्या इस मुल्क में कौमी शहीद का लक़ब सिर्फ एक इदारे का है? शर्मनाक, पीटीआई ने लिखा, शर्मनाक। मुल्क में दहशतगर्दी के खतरात मंडला रहे हैं जबकि दिफाई इदारे का तर्जुमान एक सूबे के वजीर आला के खिलाफ, आगे वो जो मैं कहता ना सख्त लिखा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बहुत सख्त लिखा है, मैं उसको नहीं पढ़ रहा। ये मेरी सवाबदीद है कि मैं उसको ना पढ़ूं। अब डीजीएसपीआर साहब जो हैं, यानी बहुत सख्त है तो नहीं पढ़ते उसको।
دیکھیے ڈی جے ایس پی آر صاحب جو بات کر رہے ہیں نا کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت دہشت گردوں کی سہولت کار ہے اور یہ روکتے ہیں، تو ڈی جے ایس پی آر صاحب جو ہیں وہ یہ بتائیں کہ کیا صرف پاکستان تحریک انصاف روکتی ہے؟ میں آپ کو ایک چیز بتا دیتا ہوں، ملٹری آپریشن کی مخالفت صرف تحریک انصاف کی صوبائی حکومت تک محدود نہیں ہے، کیونکہ خیبر پختونخوا میں ابھی جرگہ ہوا تھا، اسمبلی کے تحت جرگہ، بڑا سا جرگہ، جس کے بعد پی ٹی ایم کے 2 لوگ اٹھائے بھی گئے تھے۔ تو 12 نومبر 2025 کا جرگہ تھا، صوبائی حکومت نے گرینڈ امن جرگہ منعقد کیا تھا، مسلم لیگ نون موجود، پیپلز پارٹی موجود، اے این پی موجود، آفتاب شیرپاؤ کی جماعت موجود، ایوان میں موجود جماعتیں موجود، ایوان سے باہر جماعتیں وہ بھی موجود، جے یو آئی موجود وغیرہ، قبائلی مشران موجود۔ تو 15 نکاتی اس کا ایجنڈا تھا، اور اس ایجنڈے میں یہ کہا گیا بالکل واضح لفظوں میں کہ فوجی آپریشن کسی مسئلے کا حل نہیں، کوئی ایک فرد یا ادارہ زور بازو سے صوبے پر فیصلے مسلط نہیں کر سکتا، اور پائیدار مستقل امن کے لیے تمام اداروں، سیاسی اور مذہبی جماعتوں اور قبائلی قیادت پر مشتمل ایک جامع، ہماگیر اور متفقہ پالیسی ناگزیر ہے۔ یہ وہ چیز ہے جس کے لیے میں نے کہا تھا نا کہ ڈی جے ایس پی آر صاحب کی پریس کانفرنس میں کیا مسنگ ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے صاف طور پر کہا ہے تمام جماعتوں نے کہ فوجی آپریشن حل نہیں ہے۔ کیا ڈی جے ایس پی آر صاحب تمام جماعتوں کو کہہ رہے ہیں؟ انٹرنل فیسیلیٹیٹر، تو یہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے وہ کہتے ہیں۔ صوبے میں بہت ہی بڑے سٹیک ہولڈرز کی شکل میں موجود ہیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب، ان کا موقف دہشت گردی کے خلاف جنگ کے حوالے سے ہے کہ ماضی میں فاٹا اور سوات میں کی گئے آپریشنز نے دہشت گردی کو ختم کرنے کی بجائے کئی گنا بڑھایا ہے۔ صوبے میں ریاست کی ریٹ ختم ہو گئی ہے، عوام مسلح گروہوں کے رحم و کرم پر ہیں، اور عوام کہتے ہیں کہ آپریشن عزم استحکام دراصل عدم استحکام کا باعث بنے گا۔ یہ فضل الرحمان صاحب کے بیانات ہیں مختلف مواقع پر، اور فوج کو ایسے اقدامات سے گریز کرنا چاہیے۔ یہ فضل الرحمان صاحب ہیں، یہ انٹرنل فیسیلیٹیٹر پاکستان تحریک انصاف کے لوگ نہیں ہیں۔ پھر فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں یہ معدنی وسائل تک رسائی کا جواز بن رہے ہیں، نہ کہ حقیقی سیکیورٹی کا حل، جو اقبال آفریدی کا بیان چلایا گیا تھا، اب یہ فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں۔ پھر افغانستان کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں پاکستان کی موجودہ پالیسیز پر یہ پرامن بقائے باہمی کی ہم وکالت کرتے ہیں۔ افغانستان پاکستان کی عدم استحکام کا ذمہ دار نہیں۔ پاکستان کی فوج اور انٹیلیجنس ایجنسیز کی افغانستان کے اسلامی امارات کے ساتھ دشمنی کی پالیسی ناقابل قبول ہے۔ یہ فضل الرحمان صاحب کا کہنا ہے، یہ پاکستان تحریک انصاف کا کہنا نہیں ہے۔ فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان کی افغانستان پر حملے غیر منصفانہ ہیں، اگر پاکستان کو افغانستان میں کارروائیاں کرنے کا حق ہے، یہ فضل الرحمان صاحب کے الفاظ ہیں، تو پھر بھارت یا ایران کو پاکستان میں اپنے مخالفین کو نشانہ بنانے کا بھی حق ہے۔ یہ فضل الرحمان صاحب کے جملے ہیں۔ تو جو ڈی جے ایس پی آر صاحب نے باتیں کی، ظاہر ہے کہ وہ باتیں تمام کی تمام، ان میں سے بہت سی باتیں درست ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کیا کہتی ہے؟ مت کرو فوجی آپریشن۔ پاکستان تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ ہم فوجی آپریشن کے مخالف ہیں۔ پھر اس کے بعد وہ اگلے جملے میں کہتے ہیں اور بار بار کہتے ہیں کہ بند کمروں میں فیصلے ہم پر مسلط نہ کیے جائیں، پالیسی بنائیں، ہم سے بات کریں، ہماری سفارشات کو شامل کریں، اور اس کے بعد ہم جو کہہ رہے ہیں اس کو شامل کر کے انکارپوریٹ کر کے کارروائی کریں، ہمیں لوپ میں لیں، ایسے کارروائی نہ کریں۔ پاکستان تحریک انصاف والے بار بار یہ کہتے ہیں، پہلی بار وہ کہتے ہیں ایسے آپریشن نہیں ہونا چاہیے جیسے ہو رہا ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف نے بڑی ٹکا کی مخالفت کی ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف اس سے پہلے یہ کہتی ہے کہ ہمارا جو مینڈیٹ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ نے چھین کر ان لوگوں کو بٹھایا ہوا ہے، جن کی حکومت ہے ان کو دیا ہوا ہے۔ تو اس لیے پاکستان تحریک انصاف کے ہمیں موقف میں یہ تمام چیزیں نظر آتی ہیں۔ اب ڈی جے ایس پی آر صاحب نے ایک اور بات کی، انہوں نے کہا یہ جو 2021 سے نمبر کم ہونے کے بعد بڑھنا شروع ہوا، افغانستان میں تبدیلی آئی، طالبان اقتدار میں آ گئے، اور افغانستان میں آنے والی تبدیلی کے بعد پاکستان میں حالات خراب ہونا شروع ہوئے، کیونکہ اس وقت جو حکومت میں تھا یعنی عمران خان تھا، وہ کہتے ہیں وہ شخصیات کا کھیل تھا۔ یہ باقاعدہ طور پہ پوچھا گیا، آسما شیرازی صاحبہ نے پوچھا کہ 2021 میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ بھی تھی، آپ بھی تھے، کیا فیصلے اکیلے ہو رہے تھے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں، وہ شخصیات کا کھیل تھا۔ اس وقت جو آئی ایس آئی کا سربراہ تھا وہ کہاں ہے؟ فیض حمید تھا نا، وہ اس وقت قید میں ہے، اس کو 14 برس کی سزا ہو چکی ہے فوجی عدالت سے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ وہ با اختیار وزیر اعظم تھا، عمران خان کو کہتے ہیں وہ با اختیار وزیر اعظم تھا۔ ان سے کوئی پوچھے کہ آپ کو طالبان سے کیا محبت ہے؟ ڈی جے ایس پی آر صاحب نے یہ تمام باتیں کی،
اور یہ تمام باتیں کرتے ہوئے انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو دہشت گردوں کا اندرونی سہولت کار قرار دیا۔ ڈی جی ایس پی آر صاحب جو ہیں ان سے ظاہر ہے کہ ایک سوال اور ہونا چاہیے، وہ سوال بڑا امپورٹنٹ ہے۔ سوال یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے ایک طرف مقبوضہ کشمیر ہے، انڈیا کا کچھ حصہ ہے، وہاں سے جب کارروائی ہوتی ہے تو وہاں پر کارروائی ہوئی ہے، دوسری طرف افغانستان ہے۔ اب جو افغانستان ہے وہاں سے جو کچھ ہوتا ہے وہ پاکستان میں خیبر پختونخوا میں ہوتا ہے، اور افغانستان سے جتنے لوگ لائے گئے ان کی اکثریت کو بسایا گیا خیبر پختونخوا میں۔ یہ ڈی جے ایس پی آر صاحب کیمپس کے حوالے سے بھی ان کی بات کر رہے تھے نا کہ پورے ملک سے افغانستان کے لوگوں کو نکالا گیا ہے، یہ لوگ خیبر پختونخوا میں نہیں نکالے گئے۔ غالباً انہوں نے بات کی کہ 2% ہے جس نمبر میں نکالے گئے ہیں افغانستان کے لوگ، انہوں نے تو بندے بھی نہیں نکالے، انہوں نے یہ بات کی۔ اب جو خیبر پختونخوا کی صورتحال ہے، یہ سوال ہے کہ یہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ وہ افغانستان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ پنجاب اگر افغانستان کے ساتھ جڑا ہوتا تو آج یہ حالات پنجاب کے ہو سکتے تھے، وہ جو طالبان ہیں یا جو آتے ہیں وہ پنجاب میں آتے۔ اور پھر ایک اور چیز دیکھیے کہ یہی جو طالبان ہیں یا یہ جو افغان ہیں، یہ جب ضیاء الحق کے دنوں میں لا کر بسائے گئے تو ضیاء الحق کے دنوں میں لا کر بسانے کی پالیسی تو کسی سویلین گورنمنٹ کی نہیں تھی، تو یہ کہاں لا کر بسائے جاتے؟ اگر پنجاب وہاں ہوتا تو یہ وہاں بسائے جاتے۔ خیبر پختونخوا میں سب سے بڑی تعداد میں بسائے گئے، اس کے بعد پنجاب میں شاید سب سے کم تعداد میں، کراچی میں بہت بڑی تعداد میں لا کر بسائے گئے۔ کراچی میں یہ جو سہراب گوٹ کے پاس سب خالی کروایا گیا اور ابھی بھی ایک بڑا نمبر باقی ہے، تو یہ یہاں لا کر بسائے گئے۔ بہت بڑا مسئلہ ہے، یہ بہت ہی بڑا مسئلہ ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف کو خیبر پختونخوا جو صوبہ ملا ہوا ہے، وہاں جو حالات ہیں وہ حالات ان کے پیدا کردہ نہیں ہیں، وہ ہیں خراب ہے۔ دہشت گردوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، دہشت گرد بم پھاڑتے ہیں، وہ عورتوں کو، بچوں کو، نہتے شہریوں کو مارتے ہیں، مساجد میں بم پھاڑتے ہیں، اسپتالوں میں بم پھاڑتے ہیں، فوجیوں کو مارتے ہیں، گلے کاٹے انہوں نے فوجیوں کے اور فوجیوں کو شہید کیا ہے، اور بہت بے دردی کے ساتھ انہوں نے دہشت گردی کی وارداتیں انجام دی ہیں۔ اس پر کوئی دو رائے نہیں ہے کہ دہشت گردوں کو ٹھکانے لگانا چاہیے اور فل فورس کے ساتھ لگانا چاہیے۔ لیکن کیا خیبر پختونخوا کے یہ حالات پاکستان تحریک انصاف کے پیدا کردہ ہیں؟ تو خیبر پختونخوا کی حکومت میں 2022 میں جب حکومت چلی گئی تو لوگوں نے بار بار کہا کہ توجہ دیجئے، یہاں طالبان آ رہے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں کہ یوں سمجھ لیجئے کہ جنرل باجوہ کے اتنے قریبی شخص نے، کہ جیسے میری جنرل باجوہ سے خود بات ہو رہی ہو، اتنے قریبی شخص نے کہا کہ یہ بات بالکل غلط ہے کہ عمران خان نے طالبان لہان لا کر بسائے، یہ بعد میں ہوا۔ جنرل باجوہ کے اتنے قریبی شخص نے مجھے یہ بتایا، میں نے سوال بھیجا تھا، تو یہ بعد میں ہوا۔ اور رانا ثناء اللہ صاحب جو ان دنوں میں وزیر داخلہ تھے، ان کا ٹویٹ موجود ہے کہ پارلیمان ٹی ٹی پی سے، دہشت گردوں سے، ان عناصر سے بات کر رہی ہے، یہ سب ہو رہا ہے، اور یہ بعد میں ہوا تھا۔ تو یہ جو بار بار بات ہوتی ہے نا، یہ آپ کو رانا ثناء اللہ کے وزیر داخلہ والے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ بھی مل جائے گا یہ ٹویٹ۔ میں نے بار بار آپ کو اپنی مختلف ویڈیوز میں دکھایا۔ آج کل میں اس طرح سے ویڈیو کی پروڈکشن نہیں کرا جہاں میں آپ کو مختلف چیزیں اس میں ایڈٹ کر کے شامل کر کے دکھاؤں۔ تو یہ حقیقت ہے، پاکستان تحریک انصاف کی پرابلمز بھی ہوں گی، خرابیاں بھی ہوں گی، خامیاں بھی ہوں گی، سب میں ہوتی ہیں، لیکن کیا پاکستان تحریک انصاف سول ریزن ہے؟ کیا ہماری اسٹیبلشمنٹ کی شروع سے اب تک افغان پالیسی میں پرابلمز نہیں ہیں؟ پاکستان تحریک انصاف میں پرابلمز ہیں، اسٹیبلشمنٹ میں پرابلمز ہیں۔ کیا اسٹیبلشمنٹ میں ماضی میں اس سے زیادہ پرابلمز رہی ہیں؟ کیا اب اسٹیبلشمنٹ سب کچھ ٹھیک کرنا چاہتی ہے؟ بالکل کرنا چاہتی ہے، کریں۔ تو پھر پہلے جن حالات کی آپ ذمہ دار وجہ قرار دے رہے ہیں حکومت کو، ان حالات